हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने प्रेपोजिशन अकुसाटिव की उबुंगिन लेकर आई हूँ, जिसको भी हम मिलकर साथ करेंगे। मैंने इससे पिछले चैप्टर में आपको बताया था कि अकुसाटिव प्रेपोजिशन क्या होती हैं। तो अगर आपको नहीं पता तो इससे पहले वाला चैप्टर आप मेरा देखें, जिसमें अकुसाटिव प्रेपोजिशन के नाम से सेव हुआ हुआ है, ठीक है, अपलोड हुआ हुआ है। पढ़ते हैं, उबुंग करते हैं। गैंजन सीधी एंडुंगन, वो कह रही हैं कि आपने जो है ना, जो फिल इन द ब्लैंक से पहले इन्होंने वर्ड दिया हुआ है, इसको फिल पूरा करना है, ठीक है। फाउल, जिस तरह आम है फाउल अखबाइटेड ओने आईने फाउजे, दी फाउजे होता है ना, तो आपको पता है कि अकुजाटिव में आईने होगा फाउजे में। अच्छा, अब बे में है डिया हुंड लाउफ्ट डेन बाउम, क्योंकि डिया बाउम होता है ना, अकुजाटिव में डेन हो जाएगा। आगे ए में है, सी में है एयर लाउफ्ट गेगिन डेन स्टूल, क्योंकि डिया स्टूल होता है, ठीक है, अकुजाटिव में डेन हो जाएगा। आगे डे में है जी गेट नी ओने आइनेन शिर्म स्पाजीरिन। अब इसमें आइनेन आया क्योंकि अकुजाटिव के मास्कुलिन में डेन होता है, उसको देखते हुए हमने यहाँ पर आइनेन लगाया। आगे ए में है दस गिशेंक इस्ट फ्योर डेन ग्रोसवाटर, आपको पता है कि अकुजाटिव में मास्कुलिन के लिए डेन यूज़ होता है, इसलिए यहाँ पर भी डेन लगा, ठीक है। एफ में फेटा गेट ड्यूर्श दी फूस गैंगाजोन, क्योंकि इसके मास्कुलिन के लिए दी आता है, और आपको पता है कि अकुजाटिव में भी दी इस्तेमाल होता है। आगे ये में रोबोट फैट फ्योर आइन डिया वोखे होता है, तो आइनन वोखे नाख इटालियन, ठीक है। हाँ में है वो इस डिया श्लूसिल फ्योर डेन खेला, क्योंकि डिया होता है तो डेन खेला हो गया। आगे ई में है एया विल निश्त ओने मिश nach स्पेनियन फ्लीगन, वो मेरे बगैर स्पेन में जाना पसंद नहीं करता, यानी कि फ्लाई करना पसंद नहीं करता। यॉट में है दी रोबोटा स्टेन ओम दी मिनिस्टियन, रिपोर्ट जो है वो वज़ीर आज़म के बारे में है, ठीक है। और आई एन है ना, तो मिनिस्टिगन मिनिस्टर नहीं है, यानी कि ये मिनिस्टिगन यानी कि कोई लेडी है, ठीक है, इसलिए दी लगा है। और जी शगाइब्ट दस डिक्टेट ओने आइन फेला, आपने लिखी है ये डिक्टेशन, ठीक है, यानी कि इमला बग़ैर किसी, यानी कि बग़ैर एक भी गलती के, ठीक है। ये डिया फैला होता है ना, गलती को कहते हैं, तो यहाँ पर अकुजाटिव को देखते हुए हमने आइनन लगाया। आगे ए में है गेहन विया निश्त ड्यूर्श दी बानहूफ इश्तगासे का जो आर्टिकल है वो दी है, ठीक है। आगे में है विया स्पीलन गेगन दी मानशाफ्ट आउस खोलन, हम खेल रहे हैं मुखालिफ एक ऐसी टीम के जो खोलन से आई है, ठीक है। तो आपको पता है कि प्लूराल है ये, तो दी आता है, डिया डी डस डी डेन डी डस डी डेन डी डस डी, ठीक है। आगे एन में है एयर गेट ओने एरक्लाउन, जो है ना उसका आर्टिकल दी है, तो यहाँ पर आ जाएगा आई ने एरक्लाउन, वो बग़ैर किसी वजाहत के चला जाता है। ओमिया फेटा मोस फ्योर दी प्रूफुंग लर्नन, फेटा ने लाजमी अपने जो पेपर्स हैं उनके लिए सीखना है। आगे फे में है फ्योर व्हेन इज़ दी थॉर्टी हेयर, केक किसके लिए है, ठीक है, हमने क्वेश्चन बनाना है, आगे उन्होंने किया ना, क्वेश्चन बना रहे हैं हम। तो आगे उबुंग स्वाई में है एरगेंजन जी आइने प्रेपोजिशन मित अकुजाटिव। अब हमने यहाँ पर प्रेपोजिशंस लगानी है, ठीक है। इन सेंटेंस में ये अकुजाटिव सेंटेंस है, इनमें प्रेपोजिशंस लगानी है। क्या है, आज से स्टार्ट करते हैं। इसमें लिखा हुआ है दी गैस्टे जिट्सन उन डेंटिश उन ट्रिंकन वाइन, गेस्ट जो है मेहमान, वो बैठे हुए टेबल पे और पी रहे हैं वाइन, ठीक है। बे में है डिया मैकेनिका मोस्ट एंड वागन बिस नक्सटिन फ़ाइटक रिपागेगन, जो मैकेनिक है ना, वो लाजमी वैगन को अगले
جمعے تک ریپیئر کر دے گا، ٹھیک ہے۔ آگے سیم ہی ہے، زی سیٹ ڈیوش دس میکروسکوپ، وہ آپ دیکھ رہے ہیں مائکروسکوپ کے ذریعے سے، ٹھیک ہے، ذریعے ڈیوش آئے گا اس لیے۔ ڈے میں ہے ایس اسٹ کالڈ، یہ ٹھنڈ ہے، گے نشت اونی یا کے ہاؤس، آپ بغیر جیکٹ کے باہر نہیں جائیں، ٹھیک ہے۔ آگے اے میں ہے ایا ویل غوزن فیا دی فوائنڈن کافن، اس نے پسند کی ہے فلاور جو روز ہیں وہ پسند کیے ہیں فرینڈ دوست کے لیے خریدنا۔ آگے ایف میں ہے گے ناخت نشت گیگن ڈین پارک دس ایسٹ سوکے ویرلش، رات کے ٹائم جو ہے وہ پارک کے مخالف نہ جائیں، مخالف سمت میں، کیونکہ یہ بہت خطرناک ہے۔ گیم ہے دس ایسٹ آئینے شلیشٹ ایڈے، یہ ایک بہت برا آئیڈیا ہے، اش بن گیگن دی ایڈے، میں جو ہے وہ اس آئیڈیا کے مخالف ہوں، ٹھیک ہے۔ ہاں میں ہے زی کومٹ اما اختسن و نخ ہاؤزے، آپ آتے ہیں ہمیشہ 6 بجے گھر کی طرف، ٹھیک ہے۔ آگے ای میں ہے عشق خان دی اغبائٹ، میں کام کر سکتا ہوں اونے ہلفے نشت ماخن، بغیر ہیلپ کے نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، نہیں کرتا، میں کام کر سکتا ہوں اونے ہلفے نشت ماخن، بغیر ہیلپ کے نہیں کر سکتا۔ اگلا ہے یارٹ میں ڈیر سوک فارٹ نوا نخ فرینکفرٹ، جو ٹرین ہے وہ صرف فرینکفرٹ کی طرف سفر کرے گی، یا بس آئے گا، بس فرینکفرٹ، نخ سوری اس میں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو وہ ہے نا، یہ جو اکوزیٹو پریپوزیشنز ہیں، یہ تو صرف کیا تھی، ڈیوش ہے نا، اور اونی ہے، فیا ہے، گیگن ہے، اور ہے، بس ہے، تو یہ ہے نا، تو اس لیے یہاں پر بس فرینکفرٹ جو ٹرین ہے وہ سفر کرے گی فرینکفرٹ کے تک، ڈوٹ میوسن زی امسٹائگن، وہاں پر آپ کو لازمی اترنا ہے، ٹھیک ہے۔ آئنسٹائگن ہوتا ہے چڑھنا، امسٹائگن اترنا۔ اے آگے کھا میں ہے ایا سیٹ ڈیوش دس فینسٹا آف دی شٹغاسے، وہ دیکھ رہا ہے فینسٹا کھڑکی کے ذریعے سے گلی میں، ٹھیک ہے۔ آگے ایل میں ہے دو کھانسٹ نشت اونے ein Geschenk zur پارٹی گین، آپ بغیر کسی تحفے کے گفٹ کے پارٹی میں نہیں جا سکتے، ٹھیک ہے۔ آگے فیا وین اس دس گیشنک، یہ تحفہ کس کے لیے ہے، تحفہ کس کے لیے ہے، ٹھیک ہے، فیا آئے گا۔ آگے این میں ہے ڈیا مان لاخٹ اونے گونڈ، جو آدمی ہے وہ ہنس رہا ہے بغیر کسی وجہ کے، ٹھیک ہے۔ ویورز یہاں پر ہماری اکوزیٹو پریپوزیشنز بھی ہو گئی ہیں، اور آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو، یا آپ کسی قسم کا چیپٹر چاہتے ہیں مجھ سے پڑھوانا، تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، یہ بھی میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی ریکوائرمنٹ تھی کہ میم گراماٹک ذرا اردو میں آپ ہمیں صحیح طرح سے ایکسپلین کر کے بتائیں، تو اس لیے میں نے کہا چلیں ان کے پاس یہ ویڈیو ہوگی بھی، ویسے ان کو اور تو میں بہت کچھ پڑھاتی ہوں لیکن یہ بھی ضروری چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ویورز، اور آپ کو کوئی کویسچن ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سے پوچھیں، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میری ہر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا خیال رکھیں ویورز، بش پیٹر، آف فیڈرز اینڈ چوز۔